नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरूद शरीफ पढ़ लिया करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बि अन तुसल्ली अलैहि। आज का जो बयान है वो उन किताबों के लिए है और इसमें कुछ सनातनी और इस्लामी धर्म के बारे में जो है बताया जाएगा और उन किताबों के बारे में जो वाकई में अल्लाह की तरफ से आई हैं उनकी पहचान क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सुने, उन किताबों की पहचान जो वाकई खुदावंद करीम ही की हैं और किसी बंदे का दखल नहीं है। तो जितनी भी किताबें हैं उनमें एक श्रेष्ठता का सिद्धांत हो। जितनी भी किताबें हों जो भी पढ़ें उसमें एक ही श्रेष्ठता का सिद्धांत हो, यानी कि एक ही कायनात को पैदा करने वाले का पता हो, ख़बर हो, बयान हो, ज़िक्र हो। तो एक श्रेष्ठता सब बंदों का मालिक खालिक हो, एक ही श्रेष्ठता, उसी ने कुल कायनात को पैदा किया है। एक जगदीश का प्रवचन हो और उसी की पूजा सर्वश्रेष्ठ हो। कुल कायनात को पैदा करने वाले की पूजा, उसी की पूजा जो है सिर्फ उसी के लिए पूजा हो, गैर की पूजा हराम हो, क्योंकि सबका दाता एक है जो हमेशा से है और उसको मौत नहीं। ना वो बाप है, ना माँ, ना बेटा और किसी तरह किसी का मोहताज नहीं है, बेनियाज है और ना उस जैसा कोई है और ना बीवी, ना बच्चे, ना औलाद हो। मृतलोक अमरलोक का तज़किरा हो, यानी दुनिया और आखिरत का। ये सब किताबें खुदा की किताबें हैं जिनके अंदर ये सब ज़िक्र हो, ये पता हो, ये एड्रेस हो। तो समझ लो ये खुदा की तरफ से किताबें हैं, ये पहचान है अल्लाह की किताबों की। तो अब किताबें ये नहीं कि जैसे कुरान पाक है, कुरान पाक से अलावा भी तो और किताबें हैं ना आसमानी, उन किताबों के लिए कहा गया है। तो सनातनी उस किताब मुबीन को, जो सनातन अपने आप को सनातनी कहते हैं, तो सनातनी उस किताब मुबीन को, जिसे हम किताब मुबीन कहते हैं, लोहे महफूज कहते हैं, तो सनातनी उसको कहते हैं लेखा जोखा। क्या कहते हैं? लेखा जोखा। और तुलसी रामायण में ये कहते हैं कि तुलसी रेखा कर्म की मेट सके ना राम। तुलसी रेखा कर्म की मेट सके ना राम, और मेटे तो अजरज नहीं पर समझ किया है काम। जो तकदीर में लिखा हुआ है उसे कोई नहीं मिटा सकता, जो तकदीर में लिखा वो होगा, और अगर मिटा भी दे वो खुद ही तो कोई अचरज नहीं है, मगर पहले से ही सोच समझ के लिखा है, तो जो होना है वो होना है। तो जैसे भी जो वक्त आया, ज़माना आया, उसी के हिसाब से उसी किताब के पार्ट या हिस्से आसमानी किताबों के नाम से आते रहे, कभी वेद, कभी ग्रंथ, कभी बाइबल, और सबसे आखिर में आखिरी नबी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और आखिरी किताब कुरान उतारी गई। अब बात समझ में आ गई मुकम्मिल। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक 1,24,000 कुछ कम या बेश नबी तशरीफ़ लाए हैं। तो उन्हीं में से ये हिंदी में जो है उन्हें अवतार कहते हैं, अरबी में जो है पैगंबर कहते हैं, रसूल कहते हैं, नबी कहते हैं, और सभी अल्लाह का पैगाम लेकर के आए हैं और सभी ने एक पैगाम दिया है कि अल्लाह एक है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है, उसी की पूजा करो, आपस में मोहब्बत से रहो, एक दूसरे को दुख ना दो और मदद करो एक दूसरे की। और किताबों की पहचान बता दी कि उनके अंदर एक ही पैगाम होगा। आप कोई सी भी किताब पढ़ लो। तो वो पाकज़ात जो हमेशा से है और हमेशा हमेशा रहेगा, और आज भी ऐसा ही है जैसा पहले था, हमेशा से, और उसने अपने नूरानी ख़याल से कहा हो जा, और वो नूरानी ख़याल सब कुछ हो गया, और जो हो गया उसको एक किताब बनाकर लिख लिया। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कोई कहानी बनाकर अपने जहन में फ़िट करके एक कैसेट में भरकर ऐसी जगह रखे जहां नज़र के सामने रहे, और उसी आधार पर जैसे वीडियो कैसेट में भरा है, एक मादी
عناصری دنیا اس جیسی بنانے لگے، ایسا ہی جو نورانی خیال میں آیا تھا، زمین و آسمان بنا کر اور جو کچھ زمینوں اور آسمانوں میں ہے بنا دیا۔ پنج تت سے یعنی کہ وہ جو نورانی خیال تھا اس کو پھر بنانا شروع کیا، اور جو کچھ زمینوں اور آسمانوں میں ہے بنا دیا پنج تت سے، اور بنایا جا رہا ہے، اب بھی بن رہا ہے۔ وہ جو نورانی خیال میں آیا تھا اس کو قلم بنا کر لوح محفوظ میں حفاظت سے لکھ دیا، اور اس کتاب کا نام اللہ نے قرآن میں کتاب مبین بتایا۔ سناتن اس کو لیکھا جوکھا کہتے ہیں۔ بات سمجھ میں آ گئی اسی لوح محفوظ کو؟ تو اب دونوں بات بتا دی، اب یہ جو ہے اس کو مکمل کر دیتے ہیں۔ موجود اسلام جو ہے آج کے دور میں، جو موجودہ اسلام ہے، یعنی اس آج کے دور یا زمانے میں جو اسلام ہے وہی ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لائے تھے، اور اس میں ذرا فرق نہیں آیا۔ مگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام نہیں لائے، اسلام کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل کیا ہے، یعنی پورا کیا ہے۔ اسلام کی شروعات آدم علیہ السلام نے کی، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکمل یا پوری کر دی۔ عربی بھاشا میں اس کا نام اسلام ہے، اور سنسکرت میں اسی کو سناتن کہتے ہیں یا سناتن دھرم۔ شروع میں خدا کی کتابوں پراکرتک یعنی قدرتی بھاشا یا زبان سے کام چلایا۔ قدرتی بھاشا یا زبان چتر یا تصویریں، لکیریں، لہریں اور آکار تھے، لفظ یا اکشر ایجاد نہیں ہوئے تھے شروع میں۔ تو بھئی اللہ پاک سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ میں بیان کر رہا ہوں، حالانکہ کوشش یہ ہے کہ جو فرق ہیں دلوں کے اندر اور سمجھ میں جو فرق ہیں، کوئی کچھ سمجھ رہا ہے ہندی اور عربی، بھائی عربی والے ہندی، اردو والے وہ ہندی سنسکرت نہیں جانتے، اور جو سنسکرت والے ہیں ہندی والے وہ اردو عربی نہیں جانتے۔ بات وہ بھی وہی کر رہے ہیں، ادھر بھی وہی ہو رہی ہے، لیکن سمجھ کیا رہے ہیں کہ الگ ہے، یہ کچھ اور کہہ رہے ہیں، یہ وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں، تو ان میں وہ ہو رہا ہے، لڑائی ہو رہی ہے، مان نہیں رہے ایک دوسرے کی بات، جبکہ بات ایک ہی ہو رہی ہے۔ تو جب ایک بات ہو رہی ہے اور ایک ہی مالک کو ماننے کی بات دونوں کر رہے ہیں، تو پھر جھگڑا کس بات کا ہے؟ تو آپس میں ایک کرنے کے لیے یہ دونوں زبانیں استعمال کی جا رہی ہیں، اور ان کا ذکر بار بار اسی لیے کیا جا رہا ہے، سناتن اور اسلام، یعنی کہ ایک ہی ہیں دونوں۔ جو اپنے آپ کو سناتن کہہ رہے ہیں وہ اور اسلام دونوں ایک ہی ہیں، وہ بھی شانتی کا راستہ ہے، یہ بھی اردو میں امن و امان، اور سنسکرت میں ہندی میں شانتی۔ بھائی امن و امان کا راستہ سنسکرت میں شانتی پتھ، پتھ یعنی کہ راستہ، شانتی یعنی کہ سکون، امن، ایک ہی تو بات ہے۔ وہی ایشور ہے، وہی اللہ ہے، وہی اوم ہے، وہی جگدیش ہے، وہی گاڈ ہے، سب اسی کے نام ہے، سب اسی کو پکار رہے ہیں اور سب کے کام کر رہا ہے۔ جو جس نام سے پکار رہا ہے اللہ پاک اس کی سن رہا ہے، کیونکہ کائنات تو اسی نے پیدا کی ہے۔ تو اللہ پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپس میں اتفاق اور محبت پیدا فرمائے، اور ہمارے ملک میں امن و امان پیدا کرے اللہ پاک، اور پوری دنیا میں امن و امان پیدا کرے، اور جو شانتی پتھ کا راستہ ہے، اسلام کا راستہ ہے، اللہ پاک ان کو ثابت قدم رکھے، سبھی کو جو چلنے والے ہیں، جتنے بھی ہمارے اولیاء اکرام ہیں اور رشی منی ہیں اور سادھو سنت ہیں، یہ سب سیدھے راستے پہ ہی ہیں، اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں، لوگوں کا بھلا کرتے ہیں، ان کے لیے جو ہے پرارتھنا کرتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں۔ اور بھیا جو دنیا والے ہیں، ضرورت مند ہیں، جب ان کی شرن میں جاتے ہیں، جب ان کے دربار میں جاتے ہیں، اور جب ان سے ارداس کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، تو وہ ان کی سنتا بھی ہے، اور اس کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ پاک وہ سنتا ہے۔ اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔